बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि मोदी का पाकिस्तान का जो पानी रोकने का ख्वाब है वो चकनाचूर हो गया है। नाज़रीन, पाकिस्तानी शहजादों ने भारतीय डैम्स पर ऐसा वार किया है कि आप जो है वो बेख्तियार हाथ आपके सैल्यूट के लिए उठ जाएंगे। स्पेलवेज कैसे खोलें, इसकी तमाम तर डिटेल। जबकि दूसरी जानिब भारत के अंदर मकबूजा रियासत मणिपुर के अंदर हालात काबू से बाहर हो गए और अहम तरीन एरिया जो है वहां से भारतीय फौज को भगा दिया गया है। कुकी कबाइल की जानिब से, नक्सलबाड़ियों की जानिब से इस वक्त कौन कौन से एरियाज हैं वहां पे कब्जा कर लिया गया है और भारत के लिए वो नो गो एरिया बनना शुरू हो चुका है। ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जिस मसले के ऊपर सबसे बड़ा जो है वो प्रॉब्लम आ रहा है, जिसका बार बार जिक्र पाकिस्तान की जो आला क़यादत है उनकी जानिब से, पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर की जानिब से, पाकिस्तान के आर्मी चीफ की जानिब से और अमेरिका में मौजूद जो बिलावल ज़रदारी हैं उन्होंने भी वाज़े तौर पे हुकूमत का मौक़िफ़ बताया कि पाकिस्तान के ऊपर किसी पानी के ऊपर पाकिस्तान जो है वो किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज़ नहीं कर सकता। या हमारी ज़िंदगी और लाइफ लाइन काटने की जो कोशिश करेगा उसको इबरतनाक सज़ा देंगे। और नाज़रीन, इससे पहले पाकिस्तान ने यह भी कहा कि पाकिस्तान जो है वो वहाँ पे इनके डैम्स जो हैं उनको भी निशाना बना सकता है। अब नाज़रीन, जो खबरें आ रही हैं उसे जानकर हर पाकिस्तानी जो है वो उसका सर फख्र से बुलंद होगा कि पाकिस्तान कितनी जदीद तरीन टेक्नोलॉजी हासिल इस वक्त कर चुका है। नाज़रीन, आपको याद है कि भारत जो है उसके ऊपर जो पाकिस्तान ने साइबर अटैक किया था, पूरे का पूरा भारत और न्यू दिल्ली जो है जिस तरह मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूब गया था, पाकिस्तान ने साइबर अटैक करके इनके जो बिजली घर हैं और तमाम तर जो चीज़ें हैं वो कंट्रोल में ले ली थी। अब नाज़रीन, जो पाकिस्तान एयरफोर्स का जो और पाकिस्तान का जो साइबर विंग है उसने एक बड़ा हमला किया था। आपको याद होगा जब पाकिस्तान ने अटैक किया तो उस वक्त भारत के जो डैम्स हैं वो मुकम्मल तौर पे जहाँ से पानी रोका गया था वो डैम्स के स्पेलवेज खुल गए थे और पाकिस्तान की तरफ पानी का बहाव शुरू हो गया। तो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर जो है वो बार बार ये कह रहे हैं कि जी ये पानी का मसला हम हल कर लेंगे, ये तो भारत हमारा पानी जो है वो रोक ही नहीं सकता, इनके पास ये कैपेसिटी नहीं है। और अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि भारत के जितने भी डैम्स हैं जहां से ये पानी रोका जाता है इनकी जानिब से, तो पाकिस्तान की जानिब से जो पाकिस्तानी हैकर्स हैं वो क्या कर रहे हैं कि वो इनके तमाम डैम्स का ऊपर जो साइबर अटैक करके उसका कंट्रोल हासिल करके तो उसके स्पेलवेज जो है उनको ओपन कर देते हैं। तो अब मुकम्मल तौर पे भारतीय जो डैम्स हैं उनका कंट्रोल पाकिस्तान के हाथ में, जहां से पानी पाकिस्तानी इलाकों की जानिब बहता है। तो भारत जो है वो जो प्लानिंग कर रहा था तो पाकिस्तान ने एक भी गोली चलाए बगैर नाज़रीन उन डैम्स का पानी जो है वो अपने कंट्रोल में कर लिया। अगर ये उसको बंद करेंगे तो पाकिस्तान उस पर बम्बारमेंट किए बगैर ही उसको खोल सकता है। तो ये जो उस वक्त भी अटैक हुआ था तो तब भी पाकिस्तानी हैकर्स ने ये कारनामा अंजाम दिया था और अब मुकम्मल तौर पे एक कमांड जो है वो बन चुकी है कि किस तरह से भारत की इन ओछी हरकतों को कंट्रोल करना है। दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत जो है उसका प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वो क्या कर रहा है कि पूरी भारत के अंदर उसे नरेंद्र मोदी की बजाय सरेंडर मोदी जो है वो कहा जा रहा है कि इसने पाकिस्तान के सामने सरेंडर किया। लेकिन नाज़रीन, आज एक खबर सामने आई है कि भारत ने अपनी उस चीज़ को, यानी जो उसकी शिकस्त थी उसको जो बढ़ा चढ़ा के बयान किया जा रहा है कि हमने तो पाकिस्तान के अंदर घुसकर बड़ी कार्रवाइयाँ की, ये किया वो किया। अब पता चला नाज़रीन कि 12 अरब 38 करोड़ डॉलर जो है वो भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने अपनी शिकस्त को फतह दिखाने के लिए खर्च किए हैं। लेकिन आप अंदाज़ा लगाएं कि इसने अरबों रुपया खर्च किया उसको दिखाने के लिए ताकि दुनिया को ये लगे कि जी भारत को कामयाबी मिली है। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान ने सोशल मीडिया के ज़रिए भारत को चारों शाने चित कर दिया और जो इनकी जानिब से प्रोपेगेंडा किया गया था या जो इन्होंने तशहीरबाजी की वो सारी की सारी ज़मीन बोस हो चुकी है। अब नाज़रीन, हकीकी मानों में आप कहिए कि पाकिस्तान इनसे संभला नहीं जा रहा, कंट्रोल नहीं हो रहा। BBC की जानिब से एक रिपोर्ट जारी की गई है जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के पास एक ऐसा सिस्टम आ चुका है, इतना जदीद तरीन निज़ाम पाकिस्तान के पास आ चुका है कि जितने भी तैयारे इनके गिरे हैं, राफेल तैयारे जो हैं उनके रडार सिस्टम्स को जैम करके और उनके मुकम्मल तौर पे सिस्टम्स को जैम करके पाकिस्तान ने ये जो तैयारे गिराए हैं। और अब नाज़रीन,
یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ایک مہینے کے اندر بھارت کا چوتھا ہیلی کاپٹر تباہ ہوا ہے، یہ خود ہی گر کر تباہ ہوا اور بھارت اسے ٹیکنیکل فالٹ بتا رہا ہے، لیکن ناظرین بتایا جا رہا ہے کہ پاکستان کا الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ایکٹیو ہونے سے وہ جب چاہیں سرحد کے اندر بیٹھ کر بھارت کو اسی طرح سے جواب دے سکتے ہیں۔ ناظرین ترکی کا جدید ترین جو الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہے، اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ وہ پاکستان کے پاس پہنچ چکا ہے، لیکن آفیشیلی اس حوالے سے اطلاعات نہیں ہیں کہ وہ پاکستان کے پاس موجود ہے۔ البتہ چائنا سے بڑا جدید ترین ایک آئٹم پاکستان کی طرف پہنچنے والا ہے۔ آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ یہ ایسا جدید ترین الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہوگا جو کہ بھارت کے اندر ہی بھارتی طیاروں کو آؤٹ آف کنٹرول کر کے گرا سکے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت سچویشن چل رہی ہے۔ دوسری جانب بھارت کے حالات جو ہے وہ کافی زیادہ خراب ہو رہے ہیں۔ بھارتی ریاست جو منی پور ہے، یعنی مقبوضہ ریاست منی پور، جس کے اوپر بھارت نے ناجائز قبضہ کر رکھا ہے، اب ناظرین وہاں پہ جو نکسل باڑی ہے اور جو کوکی قبائل ہیں، انہوں نے ایک ویڈیو سامنے آئی ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ بہت بڑی موومنٹ ہو رہی ہے، یعنی ایسے لگ رہا ہے جیسے کہ فوجی کانوائے جا رہا ہے اور اس میں بھاری قسم کے ہتھیار موجود ہیں جو کہ بھارتی فوج سے یقینی طور پہ چھینے گئے تھے۔ اور ناظرین اس کے اندر اہم ترین علاقوں کا کنٹرول وہ ریاست منی پور کے آزادی پسندوں کے ہاتھ میں ہے۔ بھارتی فوج کی چوکیاں ختم کر کے ان کو کنٹرول میں لے لیا گیا ہے۔ بہت سارے ایریاز جو ہیں وہ اس وقت بھارتی کنٹرول سے نکل چکے ہیں اور اس وقت آزادی کی حتمی جنگ شروع ہو چکی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے ان ایریاز کے اندر ان کی رٹ قائم ہو سکے، لیکن ناظرین وہاں پہ حالات جو ہے وہ ان کے قابو سے باہر ہو رہے ہیں۔ کل بھی آپ کو بتایا کہ تباہ کن حملے ہوئے اور ان حملوں کے اندر بھارتی فوج کو زخمی بھی کیا گیا، کچھ ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں، لیکن چونکہ وہاں پہ مکمل طور پہ نیٹ کی بندش ہے اور کرفیو نافذ کیا گیا ہے، اس لیے خبریں آنے میں تھوڑا تھوڑا ٹائم لگ رہا ہے۔ تو جیسے جیسے اپڈیٹ آتی ہے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ تو ابھی یہ خبر آ رہی ہے کہ بھارتی جو فوج ہے وہ ایک بڑا ایریا منی پور کا وہاں سے وہ نکل چکی ہے اور کنٹرول جو ہے وہ آزادی پسندوں کے ہاتھ میں آ چکا ہے۔ اس وقت ناظرین بھارت جو ہے وہ یہ صرف ریاست منی پور کے اندر ہے۔ اب ناگالینڈ، جس کی آپ کو پتا ہے کہ آنرری ایک پرائم منسٹر بھی انہوں نے بنائی ہوئی ہیں، تو ناگالینڈ جو ہے وہاں پر بھی مسلح تحریک شروع ہو چکی ہے۔ اس کے بعد ناظرین سکھوں نے خالصتان تحریک جو ہے اس کو شروع کر دیا ہے، باقاعدہ طور پہ اس کا آغاز کر دیا گیا ہے آزادی کی تحریک کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کب تک یہ تحریک زور پکڑتی ہے، لیکن بظاہر آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک آزاد اور خود مختار وطن کا مطالبہ جو ہے وہ سکھوں نے شروع کر دیا ہے۔ عالمی سطح پہ بھارت اس وقت شدید تنہائی کا شکار ہے۔ یہی بھارتی میڈیا پیٹ رہا ہے کہ جی مودی نے بھارت کو کہیں کا نہیں چھوڑا۔ اس وقت پاکستان نے بہترین حکمت عملی سے بھارت کو آئسولیٹ کر کے رکھ دیا۔ بھارت جو پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی باتیں کر رہا تھا، آج پاکستان نے اس کو مکمل طور پہ آئسولیٹ کر رہا ہے۔ پوری دنیا کے ممالک سچ کے ساتھ یعنی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور بھارتی جھوٹ کا ساتھ دینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں ہے، کیونکہ ابھی تک انہوں نے ایک بھی ثبوت پاکستان کے خلاف پہلگام حملے کا فراہم نہیں کیا ہے، اور حملہ بھی پاکستان پہ کر لیا اور اس کا جواب بھی لے لیا، لیکن ابھی تک ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں جو یہ دنیا کے سامنے رکھ سکیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ وارث۔